7 अरब से ज्यादा इंसानों के इस ग्लोबल विलेज में हर कोई जानना चाहता है सच क्या है। झोपड़ियों से लेकर इक्तदार के ऐवानों तक सच की इस तलाश में आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। सच क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद से सच क्या है विद जुनैद अंसारी, आज़ाद कश्मीर के पहले टीवी जेके न्यूज़ टीवी से आप इस वक्त पूरी दुनिया में प्रोग्राम देख रहे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है। आई एम फीलिंग वेरी मच ऑनर्ड कि एक जर्नलिज़म की दुनिया का नज़रियाती नाम, एक ऐसा नाम कि जो जर्नलिज़म करता है लेकिन शायद इस्लामी असास को साथ लेके, इस्लामी अक़दार को साथ लेके सच तक पहुंचने की और तमाम लोगों तक को पहुंचाने की कोशिश करता है। जनाब सलीम साफ़ी साहब, आप बहुत प्रोग्राम्स करते हैं, पूरी दुनिया की आप डायनामिक्स को, पॉलिटिक्स को डिस्कस करते हैं। सर, कश्मीर की डायनामिक्स क्या है आफ्टर बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी शहीद? देखिए, पहले तो मुझे भी बड़ी खुशी हो रही है कि अपने कश्मीरी बहन भाइयों से कश्मीरी टीवी चैनल्स के ज़रिए मुखातिब हूँ। दूसरी बात ये कि देखिए, मैं समझता हूँ कि जहाँ पाकिस्तान में कुछ लोगों ने बदकिस्मती से शायद अच्छी नीयत से किया होगा, लेकिन उन्होंने कश्मीर के नाम पे सियासत करने की कोशिश की और कश्मीर की आड़ में कुछ अपने दीगर तज़वीराती मकासद पूरे करने की कोशिश की। अब ये जिस भी नीयत से हुआ था, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये कश्मीरियों के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती थी और जो कश्मीरियों की इंडिजिनस मूवमेंट है, जिसको कश्मीरियों ने ख़ुद अपने खून से महका के रखा हुआ है अपनी स्ट्रगल को, उसका फ़ायदे की बजाय उनको नुकसान हो रहा था। एक तो चूँकि वानी साहब की शहादत ऐसे मौका पे हुई है कि जब दुनिया को भी बावर था, यकीन था और हकीकत भी यही थी कि जो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगता था वहाँ की तहरीक को हवा देने का, इस दौरान पाकिस्तान की तरफ से कुछ भी नहीं था। तो एक तो वानी साहब की शहादत के बाद जो कुछ हो रहा है, उसने पूरी दुनिया को ये बावर करा दिया है कि ये तहरीक जो है ये इंडिजिनस है, ये ख़ुद कश्मीरी नौजवान चला रहे हैं, ये ख़ुद कश्मीरी माएँ और बहनें चला रही है। दूसरा, ठीक है, हिंदुस्तान की लॉबी जैसी भी हो, लेकिन इससे दुनिया ने ये देख लिया कि किसी पाकिस्तान के सपोर्ट या मुदाखलत की वजह से नहीं, बल्कि हिंदुस्तान के बेतहाशा मज़ालिम के रिएक्शन में उस तहरीक को एक नई जला मिली है। और चौथा, वक्त ने ये साबित कर दिया, अगरचे ये हर आज़ादी की तहरीक पे पूरा आता है, लेकिन एक ऐसी हुकूमत में जो कि एक शावनिस्ट हिंदू हुकूमत है और फिर उसने कश्मीरियों पे जुल्म के और साजिशों के तमाम हरबे इस्तेमाल कर दिए, तो कश्मीर के और वानी के बाद की मूवमेंट ने उस शेर को सच्चा साबित कर दिया कि उतना ही ये उभरेगा जितना कि दबा दोगे। तो वो तो अगरचे कश्मीर के बारे में था कि इस्लाम के बारे में कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, लेकिन वही जो बात इस्लाम के बारे में थी वो कश्मीरियों और कश्मीर मूवमेंट के बारे में साबित हो गई है कि जितना हिंदुस्तान की ज़ालिम हुकूमत उसको दबाएगा, ताकत के ज़रिए उसको दबाने की कोशिश करेगा, तो उतना ये उभरेगा। अच्छा, आज लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब, हाजी हनीफ तैयब साहब, अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट के जितने ज़िम्मेदारान हैं, बरतानिया से आए हुए खुशनुद अली खान साहब भी मौजूद थे। साफ़ी साहब, एक पाकिस्तान के हवाले से बात की जाती है, खुशनुद अली खान साहब ने भी कही कि तजारत जो है OIC कंट्रीज़ के असाब के ऊपर, उनके ऊपर भी तारी है और पूरी दुनिया के जितने ममालिक जो कि कुत्तों और बिलों के हकूक़ की बात करते हैं, जानवरों के हकूक़ की बात करते हैं, लेकिन 1 अरब से ज़ायद की मंडी उनको दिखाई देती है, तो कश्मीरी उनको कीड़े मकोड़ों से भी गए गुजरे दिखाई देते हैं। क्या वाकई तजारती मफादात इतने ज़्यादा हैं कि तमाम लोग फरामोश कर दें, हत्ता कि पाकिस्तान की सियासी क़यादतें भी कंप्रोमाइज़ कर दें कश्मीरियों को? नहीं, देखिए, ये इस मरतबा ख़ुद हिंदुस्तान की क़यादत ने अपने रवैयत से साबित कर दिया कि नंबर 1, जब तक कश्मीर का कोर इशू हल नहीं होता तो तब तक ना तिजारत हो सकती है, ना सफारती ताल्लुकात नॉर्मल हो सकते हैं और ना बातचीत नतीजा खेज़ साबित हो सकती है, क्योंकि इस मरतबा तिजारती ताल्लुकात ख़राब करने में भी, सफारती ताल्लुकात ख़राब करने में भी और बाकी चीज़ों में भी पहल ख़ुद हिंदुस्तानी क़यादत ने की है। और ख़ुद हिंदुस्तान से ये ज़्यादा आवाज़ें उठने लगी हैं कि जी पाकिस्तान के साथ ये नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान के साथ वो नहीं होना चाहिए। हत्ता कि इस मरतबा तो हिंदुस्तानियों ने ये साबित कर दिया कि जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होता
اور جب تک کشمیر کے مسئلے کی صورت میں دونوں طرف نفرت کی آگ جلتی رہے گی تو اب تو ہندوستان نے ثابت کر لیا کہ تب تک ثقافتی تعلقات بھی نہیں ہو سکتے، حتیٰ کہ کھیل کے تعلقات بھی نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہ انہوں نے ثابت کر دیا۔ تو ایک تو میرے خیال میں جو لوگ اس کور ایشو کو نظر انداز کر کے ہندوستان کے ساتھ دوستی کا خواب دیکھ رہے ہیں، تو وہ تھیوری جو ہے خود ہندوستان کی حکومت نے غلط ثابت کر دی ہے۔ دوسرا، پاکستان میں یہ زیادتی ہوئی ہے ماضی میں بھی کہ کچھ لوگوں نے اپنے کاروباری مفادات کے لیے، کچھ لوگوں نے اپنے تصویراتی مفادات کے لیے، بعض اوقات سول ملٹری کشمکش کی خاطر انہوں نے کشمیر کے مسئلے کو ایک ٹول کے طور پر استعمال کیا، جس کی وجہ سے خود کشمیر کاز کو نقصان پہنچا۔ پھر تیسری ایک بات یہاں پہ میرے خیال میں یہ ہمارے ہاں ایک الجھن رہی کہ جو کشمیر کا مسئلہ تھا وہ خود کشمیریوں کے حق خود ارادیت کا اور انسانی حقوق کا اور حق سیلف ڈٹرمنیشن کا مسئلہ تھا۔ پاکستان میں کچھ لوگوں نے اس کو سیاسی مسئلہ بنانے کی کوشش کی، کچھ ہم نے خلط ملط کیا، بعض جگہوں پہ ہم نے اس کو اسلام اور کفر کا مسئلہ کچھ لوگوں نے بنانے کی کوشش کی۔ اب ایک تو یہ ہے کہ وانی شہید کے بعد جس طریقے سے تحریک آگے بڑھی ہے، اس کے بعد میرے خیال میں پاکستان کے اندر بھی یہ یکسوئی آ رہی ہے اور دنیا بھی یہ سوچنے پہ مجبور ہو رہی ہے کہ اس کو خالص انسانی اور سیلف ڈٹرمنیشن کا اور کشمیریوں کا مسئلہ سمجھے۔ لارڈ نذیر احمد صاحب نے بار بار انڈیکیشن دی ہے کہ پاکستان اس وقت بغیر کسی فارن منسٹر کے کام کر رہا ہے۔ انہوں نے مشاہد حسین سعید صاحب کی تعریف کی کہ انہوں نے جا کے امریکہ میں جو وفد کو انہوں نے وہاں پہ ہیڈ کیا، اس کو پلیڈ کیا، اس کی پرفارمنس سب سے اچھی رہی ہے۔ انہوں نے یہ تجویز دی ہے کہ 4 رکنی 6 رکنی ایک آپ بنا لیں، وزارت خارجہ کا ایک ڈیلیگیٹ بنا لیں جو کہ پوری دنیا میں جا کے تو کشمیر پہ بات کیا کرے۔ کیا کہتے ہیں آپ اس پہ سر؟ اصل میں جب کسی گھر کا ایک لیڈر نہیں ہوتا تو پھر ہر فرد لیڈر نظر آتا ہے اور پھر باندھ باندھ کی بولیاں بولی جاتی ہیں۔ تو جب ایک فارن منسٹر نہیں ہے، ایک طرف تو پاکستان میں ایک فارن منسٹر نہیں ہے، لیکن دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو اس کابینہ اور اس حکومت کا ہر بندہ فارن منسٹر بنا ہوا ہے۔ کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، اور پھر اس میں پھر یہ تماشے بھی نظر آتے ہیں کہ کہیں جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب اپنے دیوبندی سوچ کے ساتھ اس کی پاکستان کی نمائندگی کرتے نظر آتے ہیں، اور کبھی مشاہد حسین صاحب اپنے قافلیگی سوچ کے تحت جو ہے وہ پاکستان کی نمائندگی نظر آتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے کہ اس وقت پاکستان میں سب سے کمپیٹنٹ اور اسٹرانگ فارن منسٹر ہونا چاہیے، اور ان کے ساتھ سب سے اسٹرانگ اور کمپیٹنٹ ٹیم ہونی چاہیے، اور پھر یہ کہ فارن منسٹری کو با اختیار بھی ہونا چاہیے۔ اس وقت فارن منسٹری جو ہے وہ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کی ترجمانی کرتی ہے اور دوسری طرف اس وقت نواز شریف کے ذاتی معاملات کی ترجمانی کرتی ہے، تو اس میں وہ کشمیر کا اس کو کیسے آگے لے کے بڑھ سکتا ہے؟ آخری بات سر، چونکہ آپ پوری دنیا میں جاتے ہیں، پوری دنیا میں انگلینڈ میں بھی جاتے ہیں، امریکہ میں بھی جاتے ہیں، ہمارے کشمیری مزدوری کرنے کے لیے اور ریفیوج لیا انہوں نے جا کے مختلف ممالک میں پاکستان کے پاسپورٹ پہ جا کے، اب وہ وہاں پہ جا کے ان کے پاس علم ہے یا نہیں ہے، اتنا پتہ ہے کہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، جھنڈے لے کے نکل آتے ہیں ہر دن کے اوپر۔ تو اس ایفرٹ کو جوائنٹ ایفرٹ ہم کیسے بنا سکتے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو تمام جتنے بھی کشمیری وہ اگر کشمیر کی سرحدوں سے باہر رہتے ہیں تو کشمیر کی آزادی کی منزل تک ہم ان کو اللہ اور رسول اور وانی شہید جیسے شہداء کے خون کا واسطہ دیتے ہیں کہ وہ اپنے ذاتی سیاسی گروہی جو ان کے اختلافات ہوتے ہیں، کہیں وہ مسلک کی بنیاد پہ تقسیم نظر آتے ہیں، کہیں وہ پارٹی کی بنیاد پہ تقسیم نظر آتے ہیں، تو کم از کم کشمیریوں کے خون کی خاطر جو ہے وہ اگر برطانیہ میں ہیں، وہ اگر کسی اور ملک میں ہیں، تو وہ کم از کم وہاں پہ یونٹی کا مظاہرہ کرے، اور جب تک وہ یہ نہیں کرتے تو ایک تو ان کی اپنی قوت وہاں پہ بھی منتشر رہے گی، اور خود ان ممالک میں ان کی لابی کا بھی وہ اثر نہیں ہو سکے گا جو ہونا چاہیے، بلکہ خود میں سمجھتا ہوں کہ بظاہر کشمیریوں کے لیے نعرہ لگا کے بھی وہ کشمیر کاس کے ساتھ زیادتی کے مرتکب ہوں گے۔ اس لیے کشمیر کاس کی خاطر اور کشمیر کے لیے قربانی دینے والوں کے خون کی خاطر کم از کم اس کشمیر کے بارڈر سے باہر ان کو صرف اور صرف کشمیری ہونا چاہیے۔
जनाब सलीम साफ़ी साहब की इंतहाई अहम गुफ्तगू, इसे इंटेलेक्चुअल लेवल की गुफ्तगू कहेंगे। कश्मीर की आज़ादी के लिए जो आउटलाइंस आपने बताई हैं, अल्लाह करे कि तमाम कश्मीरी दिल से निकली हुई इस बात को समझें और इस पे अमल करें। जब कोई देश मनाता है दिन अपनी आज़ादी का, दिल का दर्द सुलग उठता है, याद आए कश्मीर बहुत। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़ एंड गुड बाय। 7 अरब से ज्यादा इंसानों के इस ग्लोबल विलेज में हर कोई जानना चाहता है सच क्या है। झोपड़ियों से लेकर इक्तदार के ऐवानों तक सच की इस तलाश में आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। सच क्या है?